बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त इलेक्शन के हवाले से अगर देखा जाए तो काउंटडाउन शुरू हो चुका है। अब से कुछ ही घंटों बाद एक इलेक्शन के जिसके हवाले से तमाम तर पार्टीज अपनी तमाम एफर्ट्स अपनी तमाम सही कर चुकी और अब देखना है कि रिजल्ट किस तरफ जाएगा। इन तमाम रिजल्ट्स पर बात करने के लिए इस वक्त न्यू के स्टूडियो में एक बड़ी ट्रांसमिशन के साथ बड़े तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। हाँ, हमारे पैनल में मौजूद है, उनसे आपको मिलवाएंगे। लेकिन बताते चलें कि अभी सिर्फ 2 घंटे रह चुके हैं 8 फरवरी आने के अंदर, और जो भी तमाम तर इंतजामात हैं, कल पोलिंग के हवाले से क्या होगा और नेशनल असेंबली में कितनी सीटें कौन सी पार्टी जीत सकती है, एक तुक्का लगाने वाली बात है, वो भी हम देखेंगे। और यहाँ पर अपने पैनल के हवाले से हम बात करें, हमारे पैनल में कौन कौन होगा। पहले भी ट्रांसमिशन का सिलसिला न्यू पे चलता रहा था। सबसे पहले हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है साबिक वजीर रह चुके हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं हमारे साथ राजा यासिर हुमायूं साहब मौजूद हैं। सर वेलकम, आप यहाँ पर आए। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उस्मान साहब, हमारे डायरेक्टर न्यूज़ हैं और सीनियर तज्जियाकार हैं। वेलकम सर। और हमें ज्वाइन करेंगे अभी हमारे साथ मौजूद हैं रऊफ लास्टा साहब और फवाद अहमद साहब, हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार दोनों मौजूद हैं। इनसे हम डिटेल में बात करेंगे और जानेंगे कि इनकी राय क्या है। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे रऊफ लास्टा साहब से। रऊफ लास्टा साहब, क्या लगता है 2 घंटे पीछे बाकी रह चुके हैं, एक आपको क्या लग रहा है कि कल इक्तदार में कौन आने वाला है, और दूसरा ये बताएगा कि असेंबलियों की क्या कंडीशन आपको नजर आ रही है, 2018 वाली, 2013 वाली, 8 वाली, क्या लग रहा है? कितने इंडिपेंडेंट जीत सकते हैं, कितनी नून लीग सीट ले सकते हैं, कितनी पीपल्स पार्टी जीत सकती है? वेरी इंटेलिजेंट क्वेश्चन। और लगता है कि पूरा 2 घंटे की ट्रांसमिशन का सारा बोझ आपने एक सवाल में मेरे जैसे एक बेचारे पे डाला, बोझ आप पे डाला, सारा मेरे नहीं सब पे बांटेंगे हम बारी। तो इस पे मेरा ख्याल है, जहाँ तक आपने बात की ना, इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया उस्मान भाई ने। मुझे तो वैसे बड़े प्यारे लगते हैं, मेरे भाइयों की तरह हैं, कि इन्होंने जिस तरह बता रहे थे अभी प्रोग्राम से पहले आप लोगों ने मिलकर जो इस पे ये मेहनत की है कि कहाँ से कौन कौन क्या क्या सीटें ले सकता है, वो तो मेरा ख्याल है इनके पास, उस्मान भाई के पास एक बड़ी खबर है। और मैं किसी हद तक टू बी फेयर, हालांकि मैं कभी इस नंबर्स गेम में नहीं पड़ा टू बी फेयर, कि मेरा इतना इसमें एक्सपर्टीज़ नहीं है और मैं कभी इसमें आप कह सके दावे भी नहीं किए, लेकिन जो बातें भी बता रहे थे उस्मान भाई कि कैसे कैसे क्राइटेरिया रखा है और खींच के कहाँ तक ये ले गए, वो तो खुद बताएंगे। मेरा ख्याल है, मुझे पहली दफ़ा आई टेंड टू एग्री विद हिम कि जो इनके पास स्टोरी है या इनकी अपनी फाइंडिंग हैं, एनालिसिस हैं या जमा तकसीम इन्हें की है, अब मुझे लगती है कि इसी तरह की चीज़ें होंगी, वो तो खुद बताएंगे अपनी जो बड़ी खबर है उनके पास। अब कमिंग टू द पॉइंट, जो आपका सवाल सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट क्वेश्चन था हिम्मत से, वो ये है कि असम्बली की शक्ल क्या होगी, 2008 की होगी, 2013, 18 या समथिंग न्यू। अब तक तो यही लगता है कि अगर पिछला पैटर्न देखें तो 2000 आपका ये 8 हो, 13 हो या 18, 19, 20 एक जैसे पैटर्न रहा है, कोई बहुत बड़ी चेंजेस नहीं थी। बस सीटों के हवाले से देख लें, जिस पार्टी की भी लीड थी जो जीती है, पीपल्स पार्टी ने, मुझे याद पड़ता है 126 सीटें थी उनकी ख़वातीन की, और उनके स्पेशल सीट्स मिला के बाकी अलाइज़ को मिला लिया था। नवाज शरीफ साहब भी कुछ जब पावर में आए थे तो उनके पास भी अलाइज़ को उन्होंने मिलाना पड़ गया था, उनके पास भी पूरी नहीं थी। खान साहब को भी हमने देखा, भानुमती का कुंभा वो भी इकट्ठा हुआ था। इवन PDM की हुकूमत बनी, उसमें भी 13 पार्टी थी। सो पैटर्न तो ये सेट करते। इवन अगर पीछे चले जाएँ, 2002 के जो इलेक्शन हुए थे, उस वक्त जनाब मुशर्रफ साहब ऑल पावरफुल, बेनज़ीर भुट्टो साहबा नहीं थी, उस वक्त नवाज शरीफ साहब नहीं थे, कोई मैदान में नहीं था, और उनके अपने फेवरेट घोड़े जो है ना तो वो मैदान में थे और उनको पूरी सपोर्ट थी, जनसूज को भी थी, एस्टेब्लिशमेंट की, मीडिया, सब कुछ था। इसके बावजूद भी आपको याद हो 150 सीटें उनको मिली थी, उसमें क्यू लीग एंड कंपनी को, उन्हें वहाँ 20-22 लोग पीपल्स पार्टी के तोड़ने पड़ गए थे अपनी हुकूमत बनाने के लिए। सो अगर उस वक्त भी ऑल पावरफुल, जो लोग कहते हैं ना सिंपल मेजॉरिटी मिल जाएगी या कोई पार्टी ज़्यादा पावर वो सीटें ले लेगी, तो मुझे तो मुश्किल लग रहा है। रीज़न ये है कि मुशर्रफ साहब जो चाहते थे कि अपना पॉलिटिकल होल्ड रखें, जिनकी अपने पॉलिटिकल उस वक्त एम्बिशन से जो चाहते थे कि मेरी पार्टी जीते, वो इतनी तमाम तब एफर्ट्स के बावजूद भी अगर 150 सीटें ले सके थे और 22 सीटें पीपल्स पार्टी को तोड़नी पड़ गई, तो आप इससे बाकी आने वाले जो सालों के जो रिजल्ट थे तो वो आपके सामने थे। सो सेम गोज फॉर देम कि जो लोग ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को एक मतलब सिंपल मेजॉरिटी मीन्स 172 या 71 आप बता रहे हैं 70 के करीब, मुझे तो मुश्किल लगता है कि मियाँ साहब अकेले तनहा इतना बड़ा, अच्छा वो भी क्योंकि पंजाब उनकी बेस है, पंजाब में 141 सीटें जिनका डाटा भी उस्मान भाई शेयर करेंगे, ही हैज़ मेनी गुड स्टोरीज टू शेयर। 100 मतलब है उसमें 40 और 41 में से आप कहते हैं 141 भी ले लें फिर भी सिंपल मेजॉरिटी नहीं बनती। उनको KPK में से कितने ले सकते हैं, कितना ले लेंगे, 5 ले लेंगे, बहुत बड़ी होगी वो, तो फिर मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, डाटा इनके पास है। अच्छा सिंध में आपकी प्रेजेंस नहीं है बिल्कुल, 1-2 सीटें अगर निकाली बहुत बड़ा एक होगा। अच्छा बलूचिस्तान में हमने कोई नहीं सुना, नवाज शरीफ साहब गए भी नहीं है उधर को जाके। सो आपने क्या ये सोच रखा है कि 141 की 141 सीटें जो हैं वो सारी की सारी नवाज शरीफ साहब ने जीतनी, अकेले ने जीतनी है, विच अगर कोई लॉजिकल कोई रैशनल बुनियादों पर मुझे नहीं लगता। हाँ 141 सीटें जीत जाएं
اور پھر اس کے بعد خواتین کی سیٹیں ایڈ کر لیں, پھر اس مزدوروں کی کر لیں, کسانوں کو کر لیں, پھر 172-71 ان کی سیٹیں بنتی ہیں. اگر یہ سوچ کے بیٹھے ہیں کہ کل یہاں پہ صرف نواز شریف صاحب نے ہی ساری سیٹیں جیتنی ہیں تو پھر تو یہ بات ٹھیک ہے, سمپل میجارٹی مل رہی نکلے گا. اور وہ مجھے تو مشکل لگ رہا ہے پچھلا پیٹرن. دیکھیں تبصرہ جب کریں گے نا تو ماضی کی حالات دیکھیں گے, 2002 کی اسمبلی دیکھیں گے, 8 کی دیکھیں گے, 13 کی دیکھیں گے, 18 کی دیکھیں گے, تو ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. وہاں پر بھی کوئی ایسا, یہ کلاسا صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ 2013 میں بھی لوگ یہی بات کر رہے تھے, 2018 میں بھی یہی بات کر رہے تھے, 8 میں بھی یہی بات ہوئی, 2 کے اندر تو صورتحال پیٹریاٹ بن گئی تھی. مجھے یاد ہے پہلی دفعہ ہم نے دیکھا تھا کہ پیٹریاٹ بنتی کیسے ہے, فیصل صالح حیات اس کے اندر تھے اور بڑے بڑے نام تھے, تو وہ ساروں نے پیٹریاٹ بنائی تھی. بالکل کراسا صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ سنگل میجورٹی تو نظر ہی نہیں آ رہی. نہیں, عمران خان صاحب کو 2018 میں نہیں ملی جب جناب باجوہ صاحب, جناب فیض اینڈ کمپنی جو ہیں, اسی طرح نواز شریف صاحب مریم جیل میں ہاتھ پاؤں باندھ کے پتھر کے ساتھ انہوں نے ڈال دیا تھا, دریا میں تیر کے دکھے, وہ بھی نہیں لے سکے تھے سمپل میجارٹی. سو آئی ڈونٹ سی اینی پاسبلٹی کہ یہی بات ہے عثمان صاحب لے رہے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے عثمان صاحب, یہی والی جو ساری صورتحال اب بنتی ہوئی نظر آتی ہے کہ سارے کا سارا نون لیگ کا الائنس جو ہے اس وقت ٹوٹلی جو ہے وہ پنجاب کی طرف, کہ پنجاب کی طرف, باقی صوبوں میں پھر کیا صورتحال. اور وہ جو سروے ابھی ہم ایک کر رہے تھے, وہ جو آپ نے پورا نکالا ہے, ذرا وہ بھی شیئر کیجئے گا سٹوری. ذرا بم شیل جو آپ نے چھپایا, بم شیل تو نہیں ہے, وہ ذرا جو ایک اندازہ ہے, غلط بھی ثابت ہو سکتا ہے, لیکن اس کے لیے تھوڑا سا پریڈکشن سے پہلے میں بتاؤں, تھوڑا سا پریڈکشن نہیں ہے. ایک سیکنڈ 2018 میں بھی عثمان صاحب نے جو پریڈکشن کی تھی سیٹیں اس کے برابر نکلی تھی. ارے پھر تو ہم سب سننا چاہیں گے. ذمہ داری مجھ پہ زیادہ آ گئی. ہمارا مقصد بھی یہ تھا, آپ کو ذرا تھوڑا سا اب سارے دباؤ میں لے کر ہم چاہتے ہیں کہ کل کو کوئی پریس کانفرنس کرے تو آپ کا نام لے کے کہے کہ اس نے کیسے کہہ دیا. پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو میں نے جو چیزیں نکالی ہیں, ہمارے ساتھ مدی اللہ جان صاحب بھی ہوں گے سر, ہم بتا دیں اپنے ناظرین کو پینل پر, ان سے بھی ہم بات کریں گے. خیبر پختونخوا کی نشستیں NA1 سے لے کے اور جو ان کی 45 سیٹس ہیں اس کا ڈیٹا ہم نے اکٹھا کیا کہ جو کہ اسٹرانگ ہولڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدواروں کی. اس کے اندر ظاہر ہے بہت سارے نئے چہرے بھی ہیں اور بہت سارے پرانے چہرے بھی ہیں. تو میں نے جو سیمپلز اکٹھے کیے ہیں یا جو ہم نے رائے لی ہے وہ مختلف جو ہمارے میڈیا کے نمائندگان ہیں جو ان علاقوں میں کام کر رہے ہیں ان سے الگ الگ بات کی ہے. ظاہر ہے وہ ڈے ٹو ڈے ان کو کور بھی کر رہے ہیں, کسی ایک چینل کے بندے کی رائے کسی کے بارے میں ہے, تو میں نے 3-4 لوگوں سے ہر حلقے میں بات کی ہے کہ مقبولیت کے حساب سے, جلسوں کے حساب سے, ٹریک ریکارڈ کے بعد میڈیا سروے ہے, اور اس کے اندر جو فگر بن رہی ہے کہ سب سے زیادہ جو آزاد جیت سکتے ہیں وہ ہیں خیبر پختونخوا سے. صحیح, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر اگر 45 سیٹیں ہیں تو 45 میں سے تقریباً کوئی 28 سے 29 آزاد امیدوار ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جیت سکتے ہیں. اچھا, جیت سکتے ہیں, جی جیت سکتے ہیں. اب ان میں سے سر کلین سویپ, اور وہ تو نہیں ہوگا پوری 40 کلین سویپ والی نہیں ہے. اس کے اندر جماعت اسلامی کے چند سیٹیں ہیں جو وہ اس میں ان کو برتری ہے. مثلاً دیر کی 3-4 سیٹیں ہیں, اسی طریقے سے چترال کی جو سیٹ ہے وہاں مقابلہ ہے. اس میں اب وہ 3-4 سیٹیں ہیں. کچھ سیٹ پہ پاکستان مسلم لیگ نون آگے دکھائی دے رہی ہے, کچھ سیٹوں پہ JUI فے جو ہے وہ آگے دکھائی دے رہی ہے, اور بڑا سخت مقابلہ ہے عنایت اللہ گنڈا پور صاحب کا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا, جس میں اس وقت تک کی جو اطلاعات ہیں, جو سرویز یہ کہہ رہے ہیں کہ عنایت اللہ گنڈا پور آگے ہیں مولانا فضل الرحمان سے. اس میں فیصل کریم کنڈی کا کیا, فیصل کریم کنڈی کا بھی مقابلہ ہے, لیکن 1-1 ان کا مقابلہ اسی وجہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب بلوچستان میں بھی میں تینوں کا دیر مقابلہ ہے, لیکن 1-1 مقابلہ اس وقت جو عنایت اللہ گنڈا پور, لیکن برتری اس وقت تک جو ہے عنایت اللہ گنڈا